खुदावंद यीशु मसीह के अजीम नाम में आप सबकी सलामती हो। और आप सब जो खुदा के घर में हैं या बाहर तशरीफ़ फरमा हैं या ऑनलाइन इस इबादत में शरीक हैं, आप सबको क़यामत यीशु अल मसीह बहुत बहुत मुबारक हो। पिछले दिनों खुदावंद ने मुझे फ़ज़ल दिया और मैंने शान सलीब पर, सलीब की शान क्या है, उस पे खुदावंद का कलाम सुनाया। आज मेरे वाज़ का उन्वान है अज़मत मसीह, मसीह की अज़मत। तमाम मसीही जो खुदा के कलाम को जानते हैं और उससे बढ़कर उन्हें खुदा का अरफान हासिल है, उनको खुदा की पहचान है, वो नए सिरे से पैदा होकर नए मखलूक बन चुके हैं, वो मसीह की अज़मत को समझते हैं और उसकी अज़मत के गुण गाते हैं। वो उसकी अज़मत के गवाह हैं। जहाँ कहीं मौका मिलता है वो मसीह की मोहब्बत या इश्क का तज़किरा मैं से ज़्यादा करते हैं। सिर्फ़ बेजा फ़ख्र ही नहीं करते बल्कि वो हकीकी निजात का तजर्बा, खुदा के मेहरबान होने का मज़ा चखना, तब्दील शुदा ज़िंदगी के गवाह बनना, और वो खुदा जो रुए ज़मीन पर ही निजात देता है, उस निजात के हामिल होना। इन तजर्बात की बिना पर मसीही अपने खुदावंद यीशु मसीह की कदर करते हैं, उसकी अज़मत के बायस उसकी बड़ाई करते हैं और फ़रोतनी से इस बात पर फ़ख्र करते हैं कि वो मसीही हैं। वो एक ऐसी हस्ती के मानने वाले हैं जो इनोसेंट है, मासूम है, जिसकी ज़ात में गुनाह नहीं है। वो पाक है, बेऐब है, बेदाग है और उसकी क़यादत में, उसकी रहनुमाई में, उसकी पैरवी जारी रखना हर मसीही के लिए एक बहुत बड़ा अज़ाज़ है। आज जब हम इस बात पर गौर करते हैं, अज़मत मसीह, मसीह अजीम क्यों है, उसको ये अज़मत क्यों हासिल है? क्या हमारा दावा खोखला है या हमारे दावे में कोई सच्चाई नहीं है जो हम साबित ना कर सकें? तो हमें ये जानने की ज़रूरत है आसरूए कलाम कि क्यों और कैसे और किस बिना पर हम अपने खुदावंद की शान पर, उसके मुकद्दम होने पर और उसकी अज़मत पर फ़ख्र कर सकते हैं और गरूर से नहीं, फ़रोतनी से, खाकसारी से, शुक्रगुजारी करते हुए हम उसकी अज़मत के सबूत में जो कुछ कह सकते हैं, वो जब तक हम ज़िंदा हैं हम कहते रहें, जान देने तक हम कहते रहें, ताकि खुदा का जलाल हमारे वसीले से ज़ाहिर हो। जो हवाला आपके सामने पढ़ा गया, उसमें करंथस की कलीसिया को बुजुर्ग पौलुस रसूल खुदावंद यीशु मसीह की खिदमत, उनकी कुव्वत और कुदरत और शान और उनके तजस्सम, सलीब पर चढ़ने के मकासद और बरक़ात का ज़िक्र
करंथस की कलीसिया को खत लिखते हुए वो करते हैं, ये कहकर कि अब आए भाइयों, मैं तुम्हें वही खुशखबरी सुनाई देता हूँ जो पहले दे चुका हूँ, जिसे तुमने कबूल भी कर लिया था और जिस पर कायम भी हो, उसी के वसीले से तुमको नजात भी मिलती है। तो एक खुशखबरी है जो खुदा के खादम सुनाते रहे और आज भी सुना रहे हैं, रहती दुनिया तक सुनाते रहेंगे। जो उसको कबूल कर लेता है, कबूल कर लेगा, उसको नजात मिल जाती है। ये खुशी की खबर है, इसी को अंजील कहते हैं। यह मसीह की खुशखबरी है जिसको कबूल करने से नजात मिलती है। लिखा बशर्ते के वो खुशखबरी जो मैंने तुम्हें दी थी याद रखते हो। तो खुशखबरी कोई ऐसी खुशखबरी नहीं है कि ज़िंदगी में एक मर्तबा सुनी हो और फिर भूल जाएं या उसकी ज़रूरत ना रहे, बल्कि लिखा है बशर्ते के तुम्हें नजात मिलती है, बशर्ते के वो खुशखबरी जो मैंने दी थी याद रखते हो। और शायरबानी में जब हम शरीक होते हैं, उसके पीछे भी जो गर्ज़ व गायत है वो यही है कि हम खुदावंद यीशु मसीह के कफ़ारे को, उसकी कुर्बानी को, लाजवाल कुर्बानी को हम याद रखें। तो हमें नजात मिल गई है, नजात का काम जारी है। खुशखबरी को कबूल करने वालों के लिए मिलती है। उस खुशखबरी पर ईमान रखने, जिसके बारे में खुशखबरी है, उसके नतीजे में मिलती है। तो ये बात कह कर तो तीसरी आयत में वो ये कह रहे हैं, चुनाचे मैंने सबसे पहले तुमको वही बात पहुंचा दी जो मुझे पहुंची थी। अब इस खुशखबरी को या अंजील के पैगाम को एक आयत में, गोया के दरिया को कूजे में बुजुर्ग पौलुस रसूल बंद कर रहे हैं, ये कह के कि मसीही खुशखबरी क्या है। मसीही खुशखबरी ये है कि मसीह किताब मुकद्दस के मुताबिक हमारे गुनाहों के लिए मुआ और दफन हुआ और तीसरे दिन किताब मुकद्दस के मुताबिक जी उठा। याद रखिए कि दुनिया क्या कहती है, दुनिया के नज़रियात क्या हैं, हमें उनसे मुतासर नहीं होना। हमें ये जानना है किताब मुकद्दस क्या कहती है, बिब्लिकल एविडेंस क्या है, कलाम की शहादत क्या है। जो कुछ बाइबल कहती है हमें वो मानना है। जो लोग मसीह की सलीब के दुश्मन हैं या उसकी अलूहियत के दुश्मन हैं, वो जो इंसानी नज़रियात पेश करते हैं या दावे करते हैं, उनसे हमारा कोई वास्ता नहीं है, इसलिए कि हमारा ईमान किताब मुकद्दस पर है। हमें इस बात का इल्म है कि ये मुकद्दस सहाइफ खुदा की तरफ से हैं, रूहुल कुद्स की तहरीक से ये लिखे गए हैं और ज़्यादा मोतबर हैं, रिलायबल हैं, काबिल एतबार हैं। और बुजुर्ग पतरस कहते तुम अच्छा करते हो जो ये समझ कर कि ये कलाम काबिल एतबार है, इसमें कुदरत है। ये अंधेरे से भरे हुए दिल के अंदर खुशखबरी के सुनने के नतीजे में एक चिराग जला देती है और इंसान का बातन और ज़हन रोशन कर देती है। तो लिहाजा बुजुर्ग पौलुस के दिनों में भी गैर मसीही, जिसमें यहूदी शामिल, बुतपरस्त कौमें शामिल और ख़ास तौर पर यूनानी फ़लसफ़ा से मोहब्बत करने वाले और फ़ख्र करने वाले लोगों के बहुत से नज़रियात मसीह के जी उठने के बारे में थे। ख़ास तौर पर अगर हम करंथस की कलीसिया को लिखा गया पूरा बाब, 15वां बाब हम घर में पढ़ें तो पौलुस ने इसी बात का जवाब दिया है कि यूनानी फ़लसफ़ी ये कहते थे कि जब कोई शख्स मर गया तो वो मर गया, उसके बाद कुछ नहीं है। आओ खाएं पिएं जिएं, ना वो
गुनाह का कोई तसव्वुर पेश करते थे, ना अदालत का उनको कोई यकीन था, ना जज़ा सज़ा का, क्योंकि वो जो मरने के बाद की ज़िंदगी है वो उस पर ईमान नहीं रखते थे। इसीलिए वो मसीह के जी उठने का इनकार भी करते थे और चैलेंज भी करते थे कि वो नहीं जी उठा। तो इसलिए बुज़ुर्ग पौलुस रसूल का जो ज़ोर है वो इस बात पर है कि मसीह किताब मुक़द्दस के मुताबिक हमारे गुनाहों के लिए मुआ। जब वो ये कहते हैं कि वो किताब मुक़द्दस के मुताबिक हमारे गुनाहों के लिए मुआ, तो उनका इशारा अहद अतीक की तमाम पेशन गोइयों के बारे में है जो अंबिया ने भी की हैं और ज़बूर की किताब में भी लिखी हुई हैं। यानी मसीह अचानक एक नबी या खुदा के बेटे की हैसियत से वारद नहीं हो गए थे, बल्कि उनके बारे में पहले से पेशीन गोइयाँ मौजूद थीं और यहूदी लोग उन पेशीन गोइयों के पूरे होने के या मसीह मौद के वो मुंतज़िर और मुश्ताक थे। तो मसीह का जो इस दुनिया में आना, उसका तजस्सम, उसका पैदा होना और फिर उसका हमारे गुनाहों को अपने बदन पर लेकर सलीब पर चढ़ जाना और अपनी पीठ पीटने वालों के हवाले कर देना, दुख उठाना और मार खा खा कर उसकी शक्ल का बदल जाना और उसकी शक्ल पर कुछ हुस्न जमाल ना रहना, ये सारी बातें पहले से किताब मुक़द्दस में लिखी हुई थी। इसीलिए जब खुदावंद यीशु मसीह मुर्दों में से जी उठे तो बहुतों को इस बात का यकीन ही नहीं था कि वो जी उठा है। उनके लिए ये नाकाबिले यकीन बात थे। तो खुदावंद ने उनको झिड़का कि नबियों की किताबों और उनकी तालीमात को मानने और याद रखने में सुस्त एतकादो। क्या लिखा नहीं है मेरे बारे में? तौरात में नहीं लिखा, ज़बूर में नहीं लिखा। और फिर वो सारी पेशन गोइयाँ दोहरा कर उनको बताए गए कि मसीह का मसलूब होना, दुख उठाना और फिर तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठना वो तो ज़रूर है, वो तो कलाम में लिखा हुआ है। तो लिहाजा बुजुर्ग पौलुस रसूल का बार बार ये कहना किताब मुक़द्दस के मुताबिक, किताब मुक़द्दस के मुताबिक हम हुआ, किताब मुक़द्दस के मुताबिक वो मुर्दों में से जी उठा, आज की कलीसिया के लिए एक याद दहानी है कि हम किताब मुक़द्दस से बाहर ना जाएं। हमारा ईमान किताब मुक़द्दस पर हो। आपको याद होना चाहिए, एक वक्त था कि जब किसी ने मसीह से सवाल किया था किसी शख्स के बारे में जिसने मुख्तलिफ शादियां की थी, तो उनके सवाल के जवाब में मसीह ने कहा था कि तुम ना खुदा को जानते हो ना किताब मुक़द्दस को जानते हो कि जब लोग दूसरी दुनिया में आसमान पे जाएंगे तो वहाँ ब्याह शादी नहीं होगी। तुम ये सवाल इसलिए करें कि तुम किताब मुक़द्दस से नावाकिफ़ हो। बाज़ औक़ात हमारे सवालात किताब मुक़द्दस पर मबनी नहीं होते, इसको ना जानने की सूरत में होते हैं, लेकिन इर्द गिर्द के माहौल और सकाफ़त, रहन सहन और दूसरों के ईमान जो हैं वो हमें मुतासर करते हैं, जिसके नतीजे में कई तरह के ऐसे सवालात जो सवालात बनते ही नहीं किताब मुक़द्दस के मुताबिक, तो वो सवालात हमारे ज़हनों में उठते हैं। तो मसीह की खुशखबरी करंथस की कलीसिया को ये बताई गई कि मसीह किताब मुक़द्दस के मुताबिक हमारे गुनाहों के लिए मुआ और लवारस ना छोड़ दिया गया, वो एहतराम के साथ दफन भी हुआ और उसके बाद वो किताब मुक़द्दस ही के मुताबिक वो मुर्दों में से जी उठा। तो हमारा ईद क़यामत मसीह मनाना एक नज़रिया नहीं है, एक घड़ी हुई कहानी नहीं है, एक खुद साख्ता ईमान नहीं है, बल्कि हर मसीही जो किताब मुक़द्दस को खुदा का इल्हाम और मोतबर कलाम समझता है, उसमें वाज़े ठोस तालीम दी गई है कि मसीह हमारे
गुनाहों की खातिर मुआ, दफन हुआ और फिर जी उठा। तो अज़मत मसीह के सिलसिले में जो पहली बात जिसके लिए हम फख्र कर सकते, शुक्रगुजारी कर सकते हैं और उसके गवाह बन सकते हैं, पहली बात यह है कि मसीह का मुर्दों में से जी उठना उसके दावों की सदाकत है। मसीह का जी उठना उसके दावों की सदाकत है। हम इंसान हैं, कभी हम पूरे खलूस दिल से भी किसी के साथ को वादा करते हैं या दावा करते हैं तो मजबूरियां हमें आ घेरती हैं, तो हम अपना वादा पूरा नहीं कर पाते। लेकिन खुदावंद यीशु मसीह ने अपने जीते जी कहा था, अगर तुम इस मकदस को ढा दोगे तो मैं 3 दिन में इसको खड़ा कर दूंगा। वो सामने हैकल के खड़े थे, उस हैकल को 46 साल लगे थे बनने में। तो सुनने वालों ने कहा, ये किस तरह की बातें करता है, ये इतनी बड़ी इमारत 46 सालों में बनी है, ये कह रहा है कि ये इसको ढा दोगे तो मैं 3 दिन में खड़ा कर दूंगा। तो जिस्मानी लोग रूहानी बातों को नहीं समझते, रूहानी बातें रूहानी तरीकों से समझी जाती हैं। लिखा है फिर जब वो मुर्दों में से जी उठा तो फिर उसके शागिर्दों को याद आया कि उसने तो इसका मतलब अपने बदन की तरफ क्या किया था, इशारा किया था, रूहानी बात की थी। खुदावंद यीशु मसीह का बदन भी बशरियत के वक्त में एक मकदस था। हम तमाम इंसानों का बदन भी रूहुल कुदस का क्या है, मकदस है, जिसमें रूह रहता है। मसीह ईमान के वसीले से सुकूनत करता है और खुदा इंसान के अंदर रहता है। तो अगर तुम इस मकदस को ढा दोगे मैं 3 दिन में क्या कर दूंगा, खड़ा कर दूंगा। जब खुदावंद यीशु मसीह की सलीबी मौत हुई और यूसुफ अरमतिया वाले ने, जो कि एक खुफिया शागिर्द था, उसने पिलातूस से जुर्रत करके मसीह की लाश मांगी और उसने उसको एहतराम के साथ दफन किया। और उसके बाद जब मरियम मगदलीनी और चंद और औरतें जो मसीह की ज़मीनी खिदमत में उसके पीछे पीछे रहती थी और उसकी खिदमत करती थी, वो कब्र पर खुशबूदार चीज़ें लेके कि हम उसकी लाश को मलेंगे जाके, वो लेकर आती हैं। तो वहाँ पर फिर फरिश्ता इन्हें दिखाई देता है जो कहता है कि जिंदा को मुर्दों में क्यों ढूंढती हो, वो तो अपने कहने के मुताबिक जी उठा है। तो मसीह की अजमत इस बात में है कि एक तरफ तो वो मुअल्लम बाअमल था, दूसरी तरफ अगर वो एक नबी भी था तो उसने जो कुछ अपने मुंह से कहा है उसने उसको क्या किया है, पूरा किया है। वो अपने कहने के मुताबिक, ये अल्फाज बड़े गौर तलब हैं कि वो अपने कहने के मुताबिक मुर्दों में से जी उठा है। उन औरतों को बताया गया और साथ उनको पैगाम दिया गया, जाओ उसके शागिर्दों को ये खबर दो तुम्हारा उस्ताद अपने कहने के मुताबिक जी उठा है और गलील में वो तुम्हारे साथ मुलाकात करेगा, तुम्हारे जाने से पहले वो गलील में पहुंचा होगा। तो मसीह की अजमत इस बात में है कि वो ऐसा नबी है, वो ऐसा खुदा का कलमा है जिसने जो दावे किए हैं उसने उनको पूरा भी किया है। अगर उसने कहा क़यामत और जिंदगी तो मैं हूं और उसने कहने के मुताबिक मुर्दों में से जी उठकर इस दावे को क्या किया है, साबित किया है। तो मसीह का मुर्दों में से जी उठना उसके दावों की तस्दीक है और उसके दावों की सच्चाई पर मोहर है और ये उसके दावों की सदाकत है। और उसका जी उठना ना सिर्फ उसके दावों की सदाकत है बल्कि उसका जी उठना एक हैरत अंगेज काम था। हैरत अंगेज इसलिए था कि कभी दुनिया में कोई इंसान ऐसा नहीं हुआ जिसने कभी ये दावा किया हो कि मैं मर के फिर जी उठूंगा। बहुत सारे लोग दूसरों की वजह से मर गए हैं,
جو لوگ قتل ہوتے ہیں، مصلوب ہوتے ہیں، ان پر ظلم ہوتا ہے، وہ اپنی مرضی سے نہیں مر رہے ہوتے، کسی اور کے ظلم کے نتیجے میں وہ مرتے ہیں۔ یہ واحد ہستی ہے، یسوع مسیح واحد ہستی ہے جو مرنے سے پہلے متعدد بار اس بات کا دعویٰ کر چکی تھی کہ وہ گناہ گاروں کے ہاتھوں میں سونپا جائے گا، وہ دکھ اٹھائے گا، وہ قتل کیا جائے گا، اور وہ تیسرے دن مردوں میں سے جی اٹھے گا۔ چونکہ یہ واقعہ ایک حیرت انگیز واقعہ تھا، لہٰذا لوکا کی انجیل اس کے 24ویں باب کی 11ویں آیت پڑھی جائے، 41ویں آیت پڑھی جائے تو مسیح کا جی اٹھنا شاگردوں کو بھی اس کا یقین نہیں تھا۔ جب عورتوں نے آ کر شاگردوں کو بتایا کہ خداوند یسوع مسیح یا استاد تو جی اٹھا ہے، لیکن لکھا ہے کہ انہوں نے ان کا یقین نہ کیا۔ ایک جگہ لکھا ہے یہ بات ان کو کہانی سی معلوم ہوئی کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے وہ جی اٹھے۔ عام طور پر جو چیز حیرت انگیز ہوتی ہے اس کو انسانی ذہن قبول کرنے میں مشکل محسوس کرتا ہے، جو بھی حیرت انگیز چیز ہوگی۔ مثال کے طور پر پطرس رسول قید میں تھے تو ساری کلیسیا آپ کی کلیسیا کی طرح جمع ہو کر بدل و جان دعا کر رہی تھی کہ پطرس آزاد ہو جائے۔ ان کی دعا کے نتیجے میں وہ آزاد ہو گیا، تو دروازہ بند کر کے وہ دعا کر رہے تھے ہزار آسانی سے بچنے کے لیے۔ پطرس نے آ کر کھٹکھٹایا، ایک لڑکی گئی دروازہ کھولنے کے لیے کیونکہ ہزار آسانی کا زمانہ تھا۔ اس نے کہا کون؟ اس نے کہا دروازہ کھول، میں پطرس ہوں۔ وہ خوشی میں وہ دروازہ کھولنا بھول گئی کیونکہ حیرت انگیز کام تھا نا، اور جا کر بتایا کہ باہر تو پطرس کھڑا ہے اور جو دعا کر رہے ہیں پطرس کی رہائی کے لیے۔ ان کو بھی یقین نہ آیا کہ یہ پطرس ہے، واقعی پطرس۔ کوئی کام جو خدا کرتا ہے اکثر اوقات وہ تعجب کا باعث ہوگا، وہ ہمیں حیران کرے گا۔ تو یسوع مسیح کا مردوں میں سے جی اٹھنا، جس کے بارے میں لکھا ہے کہ یہ بات ان کو کہانی سی معلوم ہوئی، ان عورتوں کا جنہوں نے خالی قبر کو دیکھا تھا اور مسیح نے ہی ان کو بھیجا تھا کہ جاؤ میرے بھائیوں کو بتاؤ، لیکن ان کو یقین اس لیے نہیں آتا تھا کہ وہ خدا کے کلام کا یقین نہیں کرتے تھے، بلکہ یہ اس کا جی اٹھنا ہی ایک حیرت انگیز واقعہ تھا۔ بنی اسرائیل قوم میں بھی ایک حیرت انگیز واقعہ ہوا تھا جس میں بڑی خوشی لوگوں کو ملی تھی، اور وہ بحر کلزم کا 2 حصوں میں بٹ جانا اور بیچ میں خشک سڑک بن جانا۔ وہ حیرت کی بات تھی کہ سمندر بھی دیوار کی طرح وہ 2 حصوں میں تقسیم ہو سکتا ہے۔ اسی لیے جب وہ پار اترے تھے تو اتنا فخر، اتنی خوشی مناتے تھے کہ ہمارے خدا جیسا اور کوئی نہیں ہے جس نے سمندر کے 2 ٹکڑے کر دیے ہیں۔ آپ کا اور ہمارا خدا حیرت انگیز کام کرنے والا خدا ہے۔ اس سال اپنے لیے، اپنی فیملیز کے لیے صرف ایک کام کر لو، خدا کی قدرت اور اختیار پر ایمان رکھو اور خدا سے بڑے بڑے کاموں کی توقع رکھو جو ہماری سوچ اور خیال سے کیا ہیں، باہر ہے۔ لکھا ہے جس کا ایمان ہے اس کے لیے سب کچھ ہو سکتا ہے۔ اگر ہمارا ایمان ہے کہ خدا میرے لیے بھی کوئی حیرت انگیز کام کر سکتا ہے، تو آپ کے ایمان کے نتیجے میں ایک دن آپ یہیں پہ کھڑے ہو کے بتا سکیں گے کہ خداوند نے میرے لیے یہ بڑا کام کیا ہے جس کی میں توقع نہیں رکھتی تھی، جس کا مجھے اتنا یقین نہیں تھا کہ ایسے بھی ہو سکے۔ یہ وہ خداوند ہے جو اپنے کہنے کے مطابق مردوں میں سے جی اٹھا ہے، اور اس کا جی اٹھنا دیکھی ہوئی دنیا کے لوگوں کے لیے حیرت کا باعث
اور اندیکھی دنیا میں شیطانی قوتوں کے لیے بھی حیرت کا باعث تھا، کیونکہ وہ سمجھتے تھے کہ مسیح کے خلاف گواہیاں دلوا کر اور اس کو مصلوب کروا کے مروا ڈالا گیا ہے، لہٰذا اس کی کہانی اب کیا ہو گئی ہے؟ ختم ہو گئی ہے۔ لیکن جب وہ عالم ارواح میں اترے، جب وہ زندہ ہو کر 40 دن تک مختلف ثبوتوں سے اپنے آپ کو زندہ ظاہر کرتے رہے، تو اس وقت کی حکومت، اس وقت کے یہودی رہنما جو مسیح کے مخالف تھے، اور پھر عام انسان جو اس کو ٹھٹھوں میں اڑاتے تھے، اڑاتے رہے تھے، وہ حیران ہو گئے کہ یہ کیا ہوا ہے۔ خدا کے کام ہمیشہ حیران کر دینے والے ہوتے ہیں۔ مسیح کی پیدائش بھی حیران کر دینے والی تھی۔ دیکھو ایک کنواری حاملہ ہوگی، کوئی آدمی سوچ نہیں سکتا یہ کیوں کر ہوگا، یہ کیسے ہو سکتا ہے، لیکن خدا کے کام ازل سے حیران کن ہے۔ شاید میں نے اور آپ نے اپنے چھوٹے ایمان کی وجہ سے خدا کی قدرت کو محدود کر دیا ہو، اور ہمارے بہت سارے کام ادھورے رہ گئے ہوں، اور ہم ان میں مغلوبیت، پسپائی کا شکار ہوں۔ ایمان ایک بہت بڑی طاقت، اور صرف ایمان ہی نہیں، خدا پر ایمان، خالص ایمان، سچا ایمان، اگر خدا کی خدائی پر، اس کی قدرت پر، اس کے اختیار پر رکھا جائے تو پھر انسان خدا کا جلال دیکھ سکتا ہے۔ ایمان ایک ایسا راستہ ہے جس میں کسی نہ کسی جگہ پر آ کر انسان ایمان رکھنا ترک کر دیتا ہے، کیونکہ کئی ایسے کام ہوتے ہیں اس کے لیے ہائر لیول کا ایمان چاہیے ہوتا ہے۔ مثلا لازر مر گیا، تو بہنوں نے بلایا مسیح کو کہ وہ آئے، ان کے آنے سے پہلے وہ مر گیا۔ بہنوں نے کہا کہ اگر تو یہاں ہوتا تو ہمارا بھائی تو نہ مرتا، اب مر گیا، 4 دن ہو گئے اس کو دفن بھی ہوئے۔ اچھا تھا تو پہلے آ جاتا تھا، دعا کرتا، وہ شفا پا جاتا، وہ نہ مرتا۔ آپ کو یاد ہے مرتھا سے مسیح نے کہا اگر تو ایمان رکھے گی تو خدا کا جلال، اس کا اس سٹیج پر کیا ایمان تھا کہ اگر اس کے اندر جب تک سانس تھا اس وقت آ کے یہ کوئی دعا نماز اس پہ کرتا تو پھر تو وہ ٹھیک ہو سکتا، تو مر گیا، اب کیا 4 دن ہو گئے دفن، اس میں تو بو بھی آتی ہوگی۔ میں اور آپ مرتھا سے بڑے ایماندار نہیں ہیں۔ کبھی سوچئے ہماری زندگی کے بھی کئی ایسے معاملات ہیں جس میں ممکن ہے کہ ہم اس سٹیج پر آگے ہوں کہ یہ نہیں ہو سکتا، یہ نہیں ہو سکتا۔ ہماری عقل ہمیں یہ کہہ رہی ہو، ہمارا دل، ہمارا ضمیر ہمیں یہ کہہ رہا ہو، لیکن سب باتوں میں نہیں، کئی باتوں میں عام روایتی ایمان سے بڑھ کر خدا کا یقین کرنا پڑتا ہے۔ جب خداوند نے لازر کو زندہ کر دیا تو بہنیں بہت خوش ہو گئیں کہ ہمیں تو پہلے ہی پتا تھا کہ ابھی جو خداوند سے مانگے گا وہ اس کو دے گا۔ تو مسیح نے کہا میں نے تجھے کہا نہیں تھا، تو ایمان رکھے گی تو خدا کا جلال دیکھے گی۔ تو کئی دفعہ جو کام ہمیں بہت بڑا پہاڑ نظر آتا ہے، امپاسبل ہے، ناممکن ہے، یہ تو ہو ہی نہیں سکتا، لیکن جب خدا وہ کر دے، اپنی رحمت سے کر دے، اپنے فضل سے کر دے، اپنی محبت کی وجہ سے کر دے، اپنے وعدوں کی صداقت کی وجہ سے کر دے، یہ اس کی شان ہے، لیکن وہ کام ہمیں حیران ضرور کر دے گا، اور رہتی دنیا تک یا جب تک ہم زندہ ہیں ہمارے پاس ایک ٹھوس قسم کی سچی گواہی ضرور ہوگی جو ہم ہر چھوٹے بڑے کو بتا سکیں گے کہ میں تو اس صورتحال میں بے بس ہو چکا تھا، مایوس ہو چکا تھا، میں نہیں سمجھتا تھا، میں نہیں سمجھتی تھی کہ یہ بھی ہو سکتا ہے، لیکن یہی خدا کی خدائی ہے کہ وہ
حیرت انگیز کام کرتا ہے. لیکن یاد رکھیے میں جذبات میں تعلیم نہیں دیتا، میں متوازن تعلیم دیتا ہوں. اگر میری اور میرے خدا کے درمیان میرے گناہوں کی وجہ سے دیوار کھڑی ہو تو جو بات میں کہہ رہا ہوں وہ کبھی بھی نہیں ہماری زندگی میں پوری ہونی. رائٹ ریلیشن شپ ود گاڈ. یوحنا، بزرگ یوحنا نے کہا تھا کہ ہم خدا سے جو بھی دعا کرتے ہیں وہ ہماری سنتا ہے، جو مانگتے ہیں ہمیں دے دیتا ہے. آگے بھی کچھ لکھا ہوا ہے، آگے لکھا ہے اس لیے دیتا ہے کہ ہم وہی کام کرتے ہیں جو اسے کیا ہے پسند ہے. اگر ہم اپنے کاموں سے، عملی زندگی سے اس کی توہین کر رہے ہیں، اور میرا واز آپ یاد رکھیں کہ وہ بڑے بڑے کام کرے گا تو وہ نہیں ہونے. خدا اصول کا خدا ہے. بزرگ داؤد نے کہا تھا اگر میں بدی اپنے دل میں رکھتا تو خدا کبھی بھی نہ میری سنتا. تو خدا اپنوں کو نام بنام جانتا ہے. خدا ہمارے دل، ہماری نیتوں کو، ہماری ظاہری لوگوں کے سامنے زندگی کو اور پوشیدہ زندگی کو کہ ہمارا خدا کے ساتھ تعلق کیسا ہے، وہ کسی اور کو جج بن کر بیان کرنے کی ضرورت نہیں. وہ وہی جج ہے جو آسمان پر تک نشین ہے، وہ سب کو جانتا ہے. اگر میں اور آپ خدا کے ساتھ راستے سے نور میں چلتے ہیں، اس کے خوف میں ہو کر زندگی بسر کرتے ہیں اور فروتنی سے چلتے ہیں، اور خدا کی ہستی پر، قدرت پر ہم ایک جارحانہ ایمان رکھتے ہیں، تو پھر ہم خدا سے بڑے بڑے کاموں کی توقع رکھ سکتے ہیں. وگرنہ ہماری امید سے بھی ہمیں شرمندگی ہوگی اور ہمارے اپنے دعوے بھی کھوکھلے نکلیں گے. مسیح کی عظمت اس بات میں بھی ہے کہ نبی کی ایک پہچان لکھی ہوئی ہے استثنا کی کتاب کے 18ویں باب کی 22ویں آیت میں. جھوٹے نبیوں کا اور سچے نبیوں کا موازنہ کیا گیا ہے. تو سچے نبی کی پہچان یہ بتائی گئی ہے استثنا کی کتاب کے 18ویں باب کی 22ویں آیت میں. یہ بتائی گئی ہے کہ اگر کوئی نبی کچھ کہے اور اس کی بات پوری ہو جائے تو یہ اس کی صداقت کا، سچائی کا کیا ہے ثبوت ہے. اگر کوئی شخص ایسے دعوے کرے جو ادھر کے ادھر ہی رہ جائیں، پورے نہ ہوں، تو لوگ اس کا یقین نہیں کریں گے اور اس کو جھوٹا نبی کہیں گے. تو جب نبی کی پہچان یہ ہے کہ جو کچھ وہ کہتا ہے وہ پورا ہو جائے، تو لوگوں کو ماننا پڑے گا کہ اس کو خدا کا عرفان حاصل ہے، اس کے پاس خدا کا کلام ہے. تو یسوع مسیح نے جب اپنے مردوں میں سے جی اٹھنے کا مصلوب ہونے سے پہلے ہی کئی دفعہ انہوں نے ذکر کیا، تو پھر وہ جی اٹھے اور فرشتوں نے بھی کہا کہ وہ اپنے کہنے کے مطابق مردوں میں سے جی اٹھا ہے. کتنے دنیا کے مذاہب کے بانی ہیں، لیکن سب کے سب کہاں پر ہیں؟ قبر میں. ابھی آپ گا رہے تھے نا، مسیح کی قبر کیا ہے؟ باقی سارے معبود، باقی سارے راست باز ہوں یا مذاہب کے بانی ہوں، وہ کہاں پر ہیں؟ قبروں میں ہے. لیکن ہمارا خداوند اپنے کہنے کے مطابق مردوں میں سے جی اٹھا. دوسری بات جو اس کو عظمت دیتی ہے، سنیے، دوسری بات جو اس کو عظمت دیتی ہے وہ موت اور گناہ پر فتح ہے. موت ایسا پہلوان ہے جس کا مقابلہ خاکی انسان نہیں کر سکتا. بڑے بڑے طاقتور حاکم، بڑے بڑے ظالم بادشاہ، بڑے بڑے با اثر طاقتور لوگ موت کے سامنے ڈھیر ہو گئے، لیکن مسیح نے ہی موت کو فتح کا لقمہ بنا دیا ہے. مسیح نے موت کا خوف انسانوں سے دور کر دیا گیا ہے. یہ موت جس کے لیے شیطان کے پاس بڑا اختیار تھا، خداوند نے
गुनाह और मौत पर फतह पाकर अपने लिए अजमत हासिल की है। याद कीजिए मुकाशफा उसका पहला बाब और उसकी 17 और 18वीं आयत में लिखा है, मैं मर गया था और अब्दुल-अबाद जिंदा रहूंगा। मौत और आलमे अरवाह की कुंजियां मेरे। किसी और ने यह कहा हो, किसी और ने मौत को शिकस्त दी हो। वाहिद हस्ती है जिसने मौत को मगलूब करके और उसने फना को मगलूब करके बका हासिल की है। वो फिर नहीं मरने का, उसका इकरार है, मैं मर गया था, मैं मर गया था और मैं जी उठा हूं। और फिर यूहन्ना की इंजील के 14वें बाब में कहा, मैं जीता हूं, तुम भी जीते रहोगे। व्हाट अ सेवियर! कैसा उस्ताद है, कैसा लीडर है। वो अपने पैरोकारों को बता रहा है, मैं जीता हूं, तुम भी जीते रहो। क़यामत और जिंदगी तो मैं हूं, जो मुझ पर ईमान लाए, गो वो मर भी जाए तो भी वो मेरी तरह क्या होगा, जिंदा रहेगा। तो मसीह की अजमत का पहला नुक्ता यह है कि उसने अपने दावों को साबित किया है। कोई आज तक उसके दावों को झुटला नहीं सकता है। ये बात उसकी अजमत को बढ़ाती है। और फिर उसका गुनाह और मौत पर गालिब आना, जिस मौत को कोई शख्स आज तक उसको शिकस्त नहीं दे सका, तो उससे ईमानदार को बहुत फ़ायदा है कि ईमानदार मौत से नहीं डरता। अक्सर मैं फिलिपियों के ख़त में बुज़ुर्ग पौलुस रसूल की इस स्टेटमेंट पर गौर करता हूँ। वो कहते हैं कि जीना मेरे लिए मसीह और मरना क्या है, नफ़ा है। क्या मतलब इसका? सादा अल्फाज में अगर मैं जीता रहूं तो चलो ठीक है वो भी, लेकिन नफ़ा फ़ायदा मेरा इसमें है कि मैं जितनी जल्दी होए मेरी मौत हो जाए। तो हर बंदा मरना चाहेगा। जिंदा रहना मेरे लिए मसीह और मरना क्या है, नफ़ा है। अगली आयत क्या लिखी है? आगे लिखा है, जी तो मेरा ये चाहता है, दिस इज माई हार्ट डिजायर। जी तो मेरा ये चाहता है कि मैं कूच करके मसीह के पास जा रहा हूं, लेकिन मैं दोनों तरफ फंसा हुआ। एक तरफ आपकी खिदमत है, एक तरफ मेरा फायदा है। तो मैं अपना फायदा नहीं ढूंढता, मैं समझता तुम्हारी खातिर मैं जिंदा रहूंगा। ये फिलिप्पी की कलीसिया को उन्होंने कहा, पहले बाब में घर में जाके पढ़ लो। तो जो बुजुर्ग, जो खुदा का खादम, वो मौत से नहीं डरता है, वो मौत को नफा समझ रहा है। वो कहता है, मेरे दिल की चाहत और ख्वाहिश ये है कि जल्दी से मेरी रूह प्रवास कर दे, मैं तो इस जहान से खुदा के पास चला जाऊं। तो ये मौत का खौफ किसने दूर किया था? जी उठे मसीह ने, जिसने मौत पर फतह पाई थी। इसलिए ना हमें अपनी मौत से डरना चाहिए। इसीलिए मसीही शोहदा, जितने तारीख में मसीही शहीद हुए हैं, वो मुस्कुराते हुए, वो जलाए जाने के लिए, वो सर कलम करवाने के लिए और वो फांसी की घाट चढ़ने के लिए वो खुशी से गए हैं, क्योंकि मौत का खौफ मसीह के मुर्दों में से जी उठने के बाद दूर हो जाता है। ना सिर्फ हमें अपनी मौत का, बल्कि जब हमारे अजीज प्यारे हमारे जीते जी मर जाते हैं, दुनिया गम से तबाह हो जाती है। लेकिन सच्चा मसीही जो है, अपने किसी अजीज के रहलत कर जाने के नतीजे में भी वो तसल्ली पाता है। और लिखा है, तुम इन बातों से एक दूसरे को तसल्ली दिया करो। इसलिए मसीही गैर कौमों की तरह ना उम्मीद और गम नहीं करते हैं। उनको पता है कि हमारा मसीहा जी उठा है, और जो उस पर ईमान लाते हैं वो उनको भी क्या करेगा, जिंदा करेगा। उसका एक इशारा हमें मिलता है कि जब खुदावंद यीशु मसीह ने तमाम हुआ कहकर जान दे दी, तो लिखे चट्टानें तिड़की, जलजला आया,
لکھا ہے بہت سارے مردوں کی اور گناہگار مردوں کی قبریں نہیں کھلی تھی، یاد رکھیں وہاں کیا لفظ لکھا ہے کسی کو یاد ہو تو، بہت سے مقدسوں کی۔ ابھی تو یسوع مسیح آسمان پر بھی نہیں گئے تھے، ابھی تو انہوں نے صلیب پر جان ہی دی تھی، تو بہت ساری مقدسوں کی قبریں کھل گئی تھیں اور وہ شہر میں دکھائی دیے تھے لوگوں کو۔ یہ مسیح کے کامل کفارہ دینے کی برکات ہیں، نتائج ہیں۔ اب تو اس سے بھی بڑی امید ہمیں حاصل ہے۔ جب آخری، پولس نے کہا میں بھید کی بات بتاتا ہوں تمہیں، جب آخری نرسنگا پھونکا جائے گا ہم سب بدل جائیں گے، قبریں مقدسوں کی کھل جائیں گی جو مسیح میں موئے غیر فانی حالت میں ایک نئے بدن، جلالی بدن کے ساتھ مسیحی قبروں میں سے نکلیں گے اور ہوا میں اڑ کر مسیح کا استقبال کریں گے۔ کیا شان ہے مسیحی کی، کیا روشن مستقبل ہے اس کا، کیا ڈیسٹنی ہے اس کی، کیا منزل ہے اس کی، کہ وہ موت سے نہیں گھبراتا ہے۔ موت اس کے لیے نفع کی چیز ہے، وہ اپنی زندگی ہتھیلی پر رکھتا ہے، کسی وقت بھی اس کا وقت آ جائے تو وہ تیار رہتا ہے۔ یہ ہمارا ایمان بھی ہے، یہ ہمارا ایمان بھی ہے، اور یہ ہمارے بزرگوں کی زندگی کا نمونہ بھی ہے۔ مجھے ایک واقعہ نہیں بھولتا، یہ ہمارے بھائی ہے نا عاطف احسان گل، اس کی دادی بوڑھی تھی جب میں نیا نیا یہاں آیا ہوں، بہت خدا کو پیار کرتی تھی، تو ان کے ہاتھ جو تھے ان کی انگلیاں بڑھاپے میں ٹیڑھی ہو گئی تھیں۔ میں ایک دن گیا ان کو وزٹ کرنے، تو برتن دھو رہی، میں نے کہا ماما جی اسلام، کیا کر رہی ہیں آپ؟ میں بیٹا برتن دھو رہی۔ میں نے کہا آپ کیوں برتن دھوتی ہیں، کوئی نہ کوئی گھر میں سے دھو لے گا۔ نہیں نہیں، وہ سریا عمدی کام تو ان کی بہو تھی، تو میں تھوڑا بہت کام کرتی ہوں۔ ہاتھ خشک کر کے بیٹھ گئیں۔ ایسے میں نے کہ میری تھوڑی سی بزرگوں کے ساتھ بڑی دوستی رہتی ہے بچپن سے، تو میں نے ان کو ایسے ڈائریکٹ سوال کیا، میں نے کہا ماما جی آپ خداوند کے پاس جانے کے لیے تیار ہیں؟ بہت بڑی تھی نا وہ، آج تک مجھے ان کی مسکراہٹ نہیں بھولتی، اور مسکرا کر مجھے کہتی ہے کہ بیٹا میں تو کہنی یسوع آج جا جا جو مینوں لے جائے۔ تو میرا دل اتنا، میں نے کہا ہمارے بزرگوں کے اندر اتنا ایمان ہے، انہوں نے سیکھا ساری زندگی کہ موت ہمارے لیے کوئی ڈراؤنی چیز نہیں رہی ہے۔ اپنے بچوں کو سکھائیے، ان کے سامنے ایمان کی زندگی جی کر دکھائیے۔ آج جس بزرگوں کی میں گواہی دے رہا ہوں اس پلپٹ سے، ہم سب اپنے گھروں میں دے سکیں، کل کو ہماری اولاد دے سکے کہ ہمارے ماں باپ، دادا دادی، نانا نانی یہ موت سے نہیں ڈرتے تھے، اس لیے نہیں کہ وہ مغرور تھے، بڑے طاقتور تھے، نہیں، ان کا ایمان کتاب مقدس پر تھا، ان کا ایمان مسیح کے جی اٹھنے کی سچائی پر تھا، جس نے موت کو شکست دے کے ہمارے اندر سے موت کا خوف کیا کر دیا ہے، دور کر دیا ہے۔ اس لیے مسیحی پرسکون زندگی بسر کر سکتا ہے، وہ اوروں کی طرح غم نہیں کرتا ہے، وہ چھاتی نہیں پیٹتا ہے، وہ خدا کا شکر ادا کر کے یہ کہہ سکتا ہے خداوند نے دیا، خداوند نے لیا، اسی کا نام مبارک ہو۔ پرانے عہد نامے کے مقدسین بھی موت سے نہیں ڈرتے تھے، ان کو پتہ نہیں کسی طریقے سے پتہ چل جاتا تھا کہ اب میرا وقت آ گیا ہے، وہ بچوں کو بلا لیتے تھے، یہ یعقوب کی طرح ان کو وصیتیں کرتے تھے، اور منہ سے کہتے تھے کہ میں اپنے باپ دادا کے ساتھ کیا الفاظ لکھے ہیں، جا ملنے کو ہوں، یہ نہیں کہ میں مرنے لگا ہوں۔ ایک ملاقات، میرے باپ دادا پہلے سے اس دنیا سے جا چکے ہیں، اب میں بھی اپنے باپ دادا کے ساتھ جا ملنے کو ہوں، زمینی زندگی چھوڑ کر دوسری زندگی میں۔ آج کل ایک لفظ استعمال نہیں ہوتا، ایکسیلنٹ اردو کا لفظ ہے انتقال۔
ایک جگہ سے دوسری جگہ پر منتقل ہونا، موت کے لیے انتقال کا لفظ استعمال کرتے تھے، آج دنیا چھوڑ گئی ہے یہ لفظ۔ بہت پیارا لفظ ہے کہ ایک مسیحی زمینی زندگی سے منتقل ہوتا ہے آسمانی گھر میں، اور یہ اس کی امید ہے، یہ اس کا فخر ہے جو وہ شکر گزاری سے کرتا ہے، اور اس کی بنیاد مسیح کا مردوں میں سے جی اٹھنا ہے۔ تیسری بات جو مسیح کو عظمت دیتی ہے وہ اس کا یہ دعویٰ متی کی انجیل کے 28ویں باب کی 18ویں آیت میں، آسمان اور زمین کا کل اختیار۔ جیتے جی انہوں نے کل اختیار کی بات نہیں کی ہے، ہاں جیتے جی جو وہ کام کرتے تھے تو مخالف پوچھتے تھے کہ تو ان کاموں کو کس اختیار سے کرتا ہے، تو ان کا جواب کیا تھا؟ یہ اختیار مجھے میرے باپ کی طرف سے ملا ہے، اسی اختیار سے یہ میں سارے کام کر رہا ہوں۔ لیکن کل اختیار کا انہوں نے ذکر نہیں کیا تھا۔ کل اختیار کا ذکر انہوں نے مردوں میں سے اپنے کہنے کے مطابق جی اٹھنے کے بعد جب ارشاد اعظم دیا کہ جاؤ سب قوموں کو کیا بناؤ؟ شاگرد بناؤ، انہیں باپ بیٹے اور روح القدس کے نام سے بپتسمہ دو، اس وقت اس نے کہا کہ آسمان اور زمین کا کل اختیار ہم اس مسیحا کے پیروکار ہیں جو مختار کل ہے۔ زمین کا بھی اختیار، بادشاہوں پر حاکم، مکاشفہ پہلا باب ابتدائی آیات پڑھیے، وہ بادشاہوں پر حاکم، بادشاہوں کا بادشاہ، حکومتیں قائم رکھنے والا، آسمان کو اپنی قدرت کے کلام سے سنبھالے تھامے رکھنے والا، روئے زمین پر اس کو گناہ معاف کرنے کا اختیار تھا۔ جب کفارہ دے دیا تو وہ اختیار صرف ان کے پاس ہی رہا، آسمان تلے پھر گناہ معاف کرنے کا کسی اور کو اختیار نہ دیا گیا۔ آسمان اور زمین کا کل اختیار میرے پاس ہے، آپ ایسے بااختیار مسیحا کے ماننے والے ہیں جس کا یہ دعویٰ ہے، جو اس کی عظمت کو بڑھاتا ہے کہ ہمارے مسیحا کا اختیار اس کی زمینی زندگی میں بھی تھی، ہوا، پانی، طوفان اس کا حکم مانتے ہیں۔ وہ لوگوں کو مار مار کر بدروہیں نہیں نکالتا، وہ اختیار کے ساتھ نکالتا ہے، جھڑک کر حکم دیتا اور بدروہیں نکل جاتی ہیں۔ بیماریوں پر اس کا اختیار ہے، مردے کو کہتا ہے لازر نکلا، وہ اپنا اختیار جتاتا ہے، لیکن میرے خیال میں اس کے اختیار میں اضافہ ہوا ہے۔ مردوں میں سے جی اٹھنے کے بعد انہوں نے دعویٰ کیا ہے آسمان اور زمین کا کل اختیار مجھے دیا گیا ہے۔ اگر ان کے پاس پہلے بھی ہو اس کا تذکرہ نہیں ہے، جو تذکرہ ہے میں اس کا ذکر کر رہا ہوں، اور وہ مردوں میں سے جی اٹھنے کے بعد کا ہے۔ پھر نہ صرف اس کے پاس اختیار ہے، اس کی عظمت اس بات میں بھی ہے کہ وہ ہمیشہ تک زندہ ہے۔ میں مر گیا تھا، جی اٹھا ہوں، عبدالآباد زندہ رہوں گا۔ کوئی شخص عبدالآباد زندہ رہ سکتا ہے؟ یہ بھی مسیح کی عظمت ہے کہ وہ صرف مردوں میں سے جی اٹھا اور پھر نہیں مر گیا، نہ پھر مر جائے گا، وہ عبدالآباد زندہ رہے گا۔ کوئی انسان ہمیشہ زندہ نہیں رہ سکتا، اور اگر وہ ہمیشہ زندہ نہیں رہ سکتا تو وہ ہمیشہ کسی کے ساتھ بھی نہیں رہ سکتا۔ تو مسیح نے کہا تھا میں دنیا کے آخر تک ہمیشہ تمہارے، وہ ہمیں نظر آئے نہ آئے، ایمان کے لحاظ سے وہ کیا ہے؟ ہمارے ساتھ ہے۔ ہماری زندگی ایک کشتی کی مانند ہے، یہ ساری دنیا ایک سمندر کی مانند ہے، ہماری کشتی میں مسیح ہے، اور کبھی اس میں طوفان آ جائے تو ڈر نہ جائیں کہ یہ ڈوب جائے گی،
کیونکہ وہ کشتی میں کیا ہے؟ موجود ہے، نہیں ڈوبنے دے گا، پار لگائے گا، سنبھال لے گا، خطرے سے بچا لے گا، نا امیدی سے بچا لے گا، کیونکہ وہ ہمارے ساتھ ہے۔ لکھا دنیا میں مصیبت اٹھاتے ہو، خاطر جمع رکھو، حوصلہ رکھو، ایمان رکھو، میں دنیا پر کیا آیا ہوں؟ غالب آیا ہوں، دکھوں میں تمہیں نہیں چھوڑوں گا، میں دنیا کے آخر تک ہمیشہ تمہارے ساتھ ہوں۔ تو مسیح کو جو اختیار حاصل ہے وہ اس کی عظمت کو بڑھاتا ہے، اور پھر اس کا ابدالآباد زندہ رہنا، پھر نہ مرنا، ہمیشہ ہمارے ساتھ رہنا، اس کو عظمت دیتا ہے۔ ایک اور بھی اس کی عظمت ہے، اور وہ عظمت مرکز کی انجیل کے 16ویں باب کی 19 آیت میں لکھا ہے، یسوع ان سے کلام کرنے کے بعد آسمان پر اٹھایا گیا اور خدا کی دینی طرف بیٹھ گیا۔ کبھی سوچو کوئی انسان ہے جو خدا کی بھی دینی ہاتھ بیٹھ سکے؟ اور خدا بیٹھا کہاں ہے؟ وہ تخت پر بیٹھا ہے، وہ آسمان پر تخت نشین ہے، اور مسیح کو مردوں میں سے جی اٹھنے کے باعث کفارہ دے کر تمام ہوا کا نعرہ لگانے کے بعد خدا نے یہ عظمت دی ہے، آ میرے دائنے ہاتھ بیٹھ۔ اور لکھا ہے کہ وہ خدا کے دائنے ہاتھ جا بیٹھا۔ جو شخص اتنا خدا کے قریب ہو، دائنے ہاتھ بیٹھا ہو جیسے نائب وزیر اعظم بیٹھتا ہے، وہ کیسی شان ہے اس کی شان تھوڑی سی سے بڑھ کر بھی ہے۔ وہ کیا ہے؟ وہ دائنے ہاتھ بیٹھ کر، کیا وہ صرف ہاتھوں پر ہاتھ رکھ کر بیٹھا ہے؟ کسی کو پتہ کیا ہو رہا ہے؟ کیا ہماری کیا کر رہا ہے؟ ہاں، ہم توبہ کر کے کئی باتوں میں کمزور پائے جاتے ہیں، سزا کے لائق ٹھہرتے ہیں۔ مردوں میں سے جی اٹھ کر خدا کے دائنے ہاتھ جا بیٹھا، اور وہ ہماری شفاعت کے لیے کیا ہے؟ ہمیشہ زندہ ہے۔ عبرانیوں کے خط کے 7ویں باب میں لکھا ہوا ہے، رومیوں کے 8ویں باب کی 34 آیت میں لکھا ہوا ہے کہ وہ باپ کے دائنے ہاتھ بیٹھ کر ہماری کیا کرتا ہے؟ شفاعت کرتا ہے۔ اگر اس کی سفارش یا شفاعت ہمارے لیے دستیاب نہ ہوتی تو ہو سکتا ہے نجات پانے کے بعد بھی ہم پھر اپنے گناہوں میں مر جاتے جہاں جہاں ہم گرے تھے، لیکن وہ گرے ہوئے کو کیا کرتا ہے؟ اٹھاتا ہے۔ تو یہ خداوند کی شان ہے، نہ صرف وہ زندہ ہے، اچھی جگہ پہ بیٹھا ہوا ہے، باپ کے دائنے ہاتھ بیٹھا ہے، عزت کی جگہ پر بیٹھا ہے، شان کی جگہ پہ بیٹھا ہے، اور پھر میرا اور آپ کا نام لے کے جہاں بھی ہم کمزور پائے جاتے ہیں، خدا سے کہتا ہے کہ اس کو کچھ نہ کہے، میں نے خون سے اس کو خریدا ہوا ہے، معافی دلواتا ہے، چشم پوشی کرواتا ہے، جس سزا کے ہم حقدار ہیں اس سے ہمیں بچا لیتا ہے، آنے والے غضب سے بھی بچاتا ہے۔ یہ اس کی شان ہے۔ اس کے بعد ایک اور اس کی شان ہے کہ یروشلم سے شروع کر کے سب قوموں میں توبہ اور گناہوں کی معافی کی منادی اس کے نام سے کی جائے گی۔ یروشلم سے شروع کر کے، جہاں سے وہ زخمی حالت میں صلیب اٹھا کر گلیوں میں سے گزر کر گلگتہ کے پہاڑ پر جا کر مصلوب ہوا، وہیں سے منادی شروع ہوئے گی، وہیں سے منادی شروع ہوئے گی جس کا ذکر لوکا 24 باب کی 47 آیت میں لکھا ہے، یروشلم سے شروع کر کے سب قوموں میں توبہ اور گناہوں کی معافی کی منادی اس کے نام سے کی جائے گی۔ اسی لیے انہوں نے مرکز کی انجیل کے 16ویں باب کی 15ویں آیت میں کہا تھا، جاؤ ساری خلق کے سامنے انجیل کی کیا کرو؟ منادی کرے۔
जो कोई शख्स इस मुनादी पर ईमान ले आए और बपतिस्मा ले, वो क्या होगा? नजात पाएगा। कोई नाम बता दो मसीह के अलावा, कोई नाम किसी मजहब का बता दो जिसने ये दावा किया हो कि उसका नाम लें तो आपके गुनाह माफ हो जाएंगे, उसके सामने तौबा करें तो आपके गुनाह माफ। किसी ने नहीं। रसूलों ने सादा अल्फाज में ऐलान ढंढोरा पीट दिया कि आसमान तले आदमियों को कोई दूसरा नाम, एक ही नाम है। यह मसीह की अजमत को बढ़ाता है। इसकी अजमत इस लिहाज से भी अहम है कि फिलिपियों के खत से हमें यह मालूम पड़ता है कि चूंकि उसने अपने आप को खाली कर लिया, अपने आप को पस्त कर लिया, मौत बल्कि सलीबी मौत, आगे का लिखा है, इसीलिए खुदा ने भी उसे वो नाम बख्शा जो सब नामों से, और को बता दो मद्दे मुकाबल उसके वजन ही, उसके मुकाबल कोई ऐसा नाम हो नहीं, एक ही नाम है। नजात के लिए कोई दूसरा नाम नहीं बख्शा गया, सब नामों से आला नाम उनका है। और उसकी अजमत को बढ़ाने के लिए एक और बात भी उससे आगे लिखी हुई है, जहां यह लिखा है ना कि वो खुदा में, इसीलिए खुदा ने भी, उसने शर्मिंदगी की परवाह ना की, उसने सलीब का दुख उठाया, उसने अपने आप को पस्त कर लिया, उसने अपने को खाली कर लिया, उसने खुदा के बराबर होने को कब्जा में रखने की चीज ना समझा। आगे का लफ्ज अहम है, इसीलिए वहां लिखा, इसलिए खुदा ने भी उसे वो नाम बख्शा जो सब नामों से, आगे किसी को पता क्या लिखा हुआ है? सर बुलंद किया ताकि उसके नाम के आगे हर एक घुटना झुके, खा वो आसमानियों का हो, खा वो, भाई जिसके आगे आसमानी भी घुटने टेक रहे हों, दुनिया के हाकम और बादशाह और ताकतवर इंसानों को भी भले मजबूरन ही घुटना टेकना पड़े, उससे अजीम कौन हो सकता है? उसे सब नामों से आला नाम दिया। इससे हमारी जिंदगी में क्या लेसन है? अगर मसीह का नाम सब नामों से आला है तो हमारे लिए क्या लेसन है? इस मुल्क में रहते हुए हम में से किसी को भी उसके नाम का कहलाने से शर्माना, क्योंकि हम किसी ऐसी हस्ती का नाम लेकर नहीं जी रहे जिसकी कोई इतनी इज्जत ही ना हो। वो जहां मौका मिले बताइए, मैं मसीही हूं, मैं मसीही हूं, दिल में ये हो कि मैं उस मसीह का हूं जिसका नाम सब नामों से आला है। मैं उस मसीह का हूं जिसके सामने हर एक घुटना टिकता है, टिकेगा, खा वो आसमानियों का हो, खा वो जमीनियों का हो, और तीसरा खा उनका जो जमीन के। ये है आपका और मेरा खुदा, ये है उसकी अजमत जिसके हम गुण गा सकते हैं, जिसके मुतल्लिक हम हमदो सना के गीत गा सकते हैं। अपने होंठों का फल हम उसके हजूरी में पेश कर सकते हैं। तुझ जैसा कोई नहीं, मेरे यीशु से प्यारा कोई। लेकिन हलीमी ज़रूरी है, तकब्बर से नहीं जो गैर कौमें करती हैं। नो, हमारा खुदावंद हलीम और दिल का फरोतर है। सिर्फ खुदा के कलाम की सच्चाई हमें उभारती है, हमें ये यकीन दिलाती है, हमें ये हौसला देती है, तो हम फरोतनी से उसके दावेदार हैं। तकब्बर से नहीं है, फ़ख्र से नहीं है, किसी को चढ़ाने के लिए नहीं है, किसी की तौहीन के लिए, किसी का दिल दुखाने के लिए नहीं है। हम अपने मसीहा की अज़मत के गुण गाते हैं, उसकी शान के लिए खुदा का शुक्र बजा लाते हैं कि यरूशलेम से शुरू करके सब कौमों में तौबा और गुनाहों की माफ़ी की मुनादी उसी के नाम से की जाएगी।
اور ہر ایک گھٹنا اس کے حضور جھکے گا. اور آخری بات میں پہلے ہی کہہ چکا ہوں، وہ میرے لیے اور آپ کے لیے ہے کہ اس نے ہمیں زندہ اور مبارک امید دی ہے کہ ہمیں ایک ایمان بخشا ہے کہ مرنے کے بعد بھی ایک زندگی ہے. کہا تھا جہاں میں ہوں وہاں تم بھی ہوگے. اور وہ کہاں ہے؟ باپ کے. کبھی سوچو ہماری اوقات ہے کہ خدا تخت لگا کے بیٹھا ہو، دینی جانم خداوند یسوع مسیح ہو، اور پھر مسیح کی دینی جانم اس کی بھیڑیں ہوں جن کے لیے اس نے زبان دی ہے، جہاں میں ہوں تم بھی. اور پھر میں جاتا ہوں تاکہ تمہارے لیے. What a savior we have. What a savior we have. کیسا عظیم ہمارا خداوند ہے. اس کی عظمت کے گن گائیے، صاف دل سے اس کی شکر گزاری جاری رکھیے. اس کی طاقت، قوت اور قدرت کو کبھی محدود نہ ہونے دیں. راستے سے نور کے فرزندوں کی طرح اس کے نقش قدم پر چلنے کی حتی الوسع کوشش کریں. جہاں مشکل ہو روح القدس کی مدد مانگیں. خدا کے حضور گڑ گڑائیں کہ میں تو نیک نیتی سے، صاف دلی سے 100% تیری پیروی کرنا چاہتا ہوں، میرے سے نہیں ہو پاتی، میری مدد کا، میری مدد کا. تو نے کہا مجھ سے جدا ہو کے تم، میں کیوں تجھ سے جدا ہوں؟ میں کیوں سوکھ جاؤں؟ میں ایک مرجھائی ہوئی ڈالی کی طرح کیوں ہوں؟ میں تو زندہ رہنا چاہتا ہوں. آپ نے کہا تھا میں جیتا ہوں تم بھی جیتے رہو گے. میں جیتا رہنا چاہتی ہوں، میں جیتا رہنا چاہتا ہوں. میں ہری بھری پھل سے لدی ہوئی ڈالی بننا چاہتا ہوں کہ آپ نے کہا تھا انگور کا حقیقی درخت میں ہوں، تم ڈالیاں ہو. میں نہیں مرجھانا چاہتی، میں نہیں سوکھنا چاہتا، میں آدمیوں کے پاؤں کے نیچے نہیں روندا جانا چاہتا، میں آگ میں جلایا جانا نہیں چاہتا. مجھے سنبھال، سنبھال پربھو، مجھے سنبھال. یہ وہ ہستی ہے جس نے سادہ جملے میں کہا کوئی میری بھیڑ کو میرے ہاتھوں سے چھین. بکری مت بنے، کبھی ادھر تو کبھی ادھر تو کبھی ادھر، کبھی اس درخت پہ جا چڑھے، کبھی ادھر سے پتیاں جا کھائیں. بکری مت بنو. میں آپ کو صاف صاف کہہ رہا ہوں، بکری مت بنو. بکری اس کے ہاتھ میں نہیں ہے. میری بھیڑیں میری آواز سنتی ہیں. دوری پروٹیکشن میں ہے. وہ میرے ہاتھ سے کوئی ان کو چھین نہیں سکتا، باپ کے ہاتھ سے کوئی چھین نہیں سکتا. بھیڑ بن کر مسیح اور باپ کے ہاتھ میں رہیں گے، دنیا آپ کا کچھ نہیں بگاڑ سکتی. جس طرح بچے کے لیے ماں کی گود ایک محفوظ جگہ ہوتی ہے، اسی طرح سے خدا کے ہاتھوں میں رہنا، حق تعالیٰ کے پردے میں رہنا، خدا کی شفقت کے سائے میں زندگی بسر کرنا، خدا کو یاد رکھنا، کتاب مقدس کی تعلیمات کو یاد رکھنا، اٹھتے بیٹھتے ان پر غور کرنا، جاں فشانی کر کے، دل لگا کر، احتیاط کر کے، خوشی سے، شوق سے خدا کے کلام کی زیر اور زبر پر بھی عمل کرنے کی کوشش کرنا. یہ ہماری ذمہ داری ہے تاکہ ہم مسیح کی پیروی سے اور روحانی زندگی سے لطف اندوز ہو سکیں، جان دینے تک وفادار رہ سکیں، اس تاج کو حاصل کر سکیں جو خداوند نے اپنے محبت کرنے والوں کے واسطے رکھا ہوا ہے. اس کی بنیاد فلپیوں کے خط میں لکھی ہے، جو مجھے طاقت بخشتا ہے اس میں میں سب کچھ کر سکتا ہوں. ہماری طاقت کبھی کبھی کسی آزمائش اور گناہ کے سامنے پوری نہیں اترتی، کمزور پائے جاتے ہیں، مغلوب ہو جاتے ہیں. جو طاقت بخشتا ہے اس میں ہم ایک معیاری مسیحی زندگی بسر کر کے اس دنیا میں چراغوں کی مانند دکھائی دے سکتے ہیں. مسیح کی پیروی کر کے ہم معاشرے میں دکھائی دے سکتے ہیں. دنیا کہے گی
اس شخص کے اندر مسیح ایمان کے وسیلے سے سکونت کرتا ہے۔ شاگرد کے لیے یہی کافی ہے کہ وہ اپنے استاد کی مانند ہو۔ کاش مسیح کا جلالی چہرہ جو ہے، روحانی چہرہ جو ہے، اس کی تھوڑی بہت جھلک ہمارے اندر سے بھی نظر آئے تو خدا کا جلال ظاہر ہو۔ ہم اکثر زبور گاتے ہیں، رب ساڈا زور، سچ ہے، صرف گائیں نہیں، یقین بھی ہم کریں، رب ساڈا زور، وہی ہماری پناہ ہے۔ ہمارا اپنا زور آخر تک ہمیں بچاتا نہیں، ہمیں خدا کی تقویت کی، مدد کی ضرورت ہوتی ہے۔ آئیں آج جی اٹھے مسیحی، جی اٹھے مسیح کی قوت اور قدرت کو لے کر اس کی عظمت کے گن گائیں، اس کے حضور خوشی کے نعرے ماریں، کھوکھلے نہ ماریں، سچائی سے، سمجھ کر، ایمان سے، دل سے، خوشی سے خدا کی عبادت کرنا، سمجھ کے ساتھ دعائیں کرنا، سمجھ کے ساتھ گیت گانا، زبور گانا، الفاظ پر غور کرنا، میں کیا گا رہا ہوں، میں کیا گا رہی ہوں، اور دعاؤں میں خدا سے مدد لینا کہ خدا ہمیں خوشخبری کے لائق چال چلنے کی توفیق دے، ہمیشہ کی زندگی حاصل کرنے کے ہم لائق ٹھہریں، ثابت قدم اور قائم رہیں، ہر آنے والے دن میں خداوند کے نزدیک آئیں، اس کے عرفان اور اس کی قربت میں بڑھیں، راست بازی کی بھوک اور پیاس کم نہ ہو جائے، ہمارے چراغوں کی روشنی مدھم نہ پڑ جائے، چراغ جلتے رہیں، کمریں بندی رہیں، خوشی کے نعرے مارتے رہیں، اپنی نگاہ عالم بالا جہاں مسیح موجود باپ کے دائنے ہاتھ بیٹھا ہے، عالم بالا کی چیزوں کی تلاش میں اور خیال میں، عالم بالا کی چیزوں کی دعا کریں کہ خدا زمین کی چیزوں سے ہماری جان چھڑائے، وہ چیزیں ہمارا سکون برباد کرتی ہیں، ہماری ایسی محنت جس کا فائدہ کوئی نہیں، اور ہے بھی ہے تو تھوڑے وقت کے لیے ہے، جن کے پیچھے ہم اتنا وقت گزار دیتے ہیں۔ خدا کے پیچھے دوڑیے، اس کے پیچھے چلیے، راست بازی کو ڈھونڈیے، خداوند کی پوشاک کے کنارے کو چھونے کی کوشش کریں، اس سے قوت نکل کر ہمارے اندر داخل ہوئے گی، ہم روحانی جوش سے بھر جائیں گے، ہم قوت سے بھر جائیں گے، ہمیں دلیری کا روح ملے گا، اور روح کی طاقت سے ہم بدن کے کاموں کو نیست اور نابود کر سکیں گے۔ سو آئیں ہم سب اپنی جگہ پر کھڑے ہوں، اس تصور کے ساتھ کہ ہم خدا کے فضل کے تخت کے سامنے کھڑے ہیں، صرف میں کھڑا ہونے کے لیے نہیں کہہ رہا، اس تصور کے ساتھ امیجن کریں کہ خدا آسمان پر تخت نشین ہے، اور تیرا اور میرا مسیح اس کے دائنے ہاتھ بیٹھے، سر بلند ہو کے، سرفراز ہو کے، وہ نام لے کے جو سب ناموں سے اعلیٰ ہے، وہ مرتبہ لے کے، وہ عزت کا مقام لے کر، وہ سرفرازی لے کر، اپنے صلیب پر کیے گئے کام کے نتیجے میں وہ وہاں باپ کے دائنے ہاتھ جا بیٹھا ہے، اور آج ہم اس کے گھر میں جو عبادت کا گھر ہے، اس کے گھر میں ہم جمع ہیں، مسیح کے مردوں میں سے جی اٹھنے کی عید منانے کے لیے، خوشی منانے کے لیے، شکر گزاری کرنے کے لیے، اپنے دلوں کے ڈبے کھول کر اپنے نذرانے اپنے ہونٹوں کے وسیلے سے اس کے سامنے پیش کرنے کے لیے ہم اس کے گھر میں موجود ہیں۔ ہم کتنے شکر گزار ہیں، ہمارے گود کے بچے، چھوٹے چھوٹے بچے ہمارے ساتھ ہیں، ہمارے نوجوان بیٹے بیٹیاں ہمارے ساتھ ہیں، ہمارے بزرگ ہمارے ساتھ ہیں، ہمیں خاندان کی حیثیت سے
खुदावंद की हजूरी में है। क्वायर आए, हम गीत गाएंगे, नारे लगाओ और गाओ रे। आता है ना सबको? चलो सब ईमान से गाओ और सिपाहियों की तरह गाओ। नारे लगाओ और झंडा मसीह का, क्या झंडा लहराएंगे? हमारा मसीहा मुर्दों में से जी उठा। और कैसे जी उठा? अपने कहने के मुताबिक और किताबे मुकद्दस के मुताबिक। सो आपके नारे बताएंगे कि आपको कितनी समझ है। चलो, जय हालेलुया, जय हालेलुया। शबरजकर बंदरिया, नारे लगाओ और गाओ रे, झंडा मसीह का लहराओ रे। नारे लगाओ और गाओ रे, झंडा मसीह का लहराओ रे। हालेलुया, ओ हालेलुया, हालेलुया, ओ हालेलुया, हालेलुया, ओ हालेलुया, हालेलुया, ओ हालेलुया। जीवन से ऊंचा हुआ राही, यीशु के पास तुम आओ रे। जीवन से ऊंचा हुआ राही, यीशु के पास तुम आओ रे। हम का ये रास्ता छोड़ो, जिंदगी में अब कुछ जोड़ो। हम का ये रास्ता छोड़ो, जिंदगी में अब कुछ जोड़ो। हालेलुया, ओ हालेलुया, हालेलुया, ओ हालेलुया, हालेलुया, ओ हालेलुया, हालेलुया, ओ हालेलुया। लंबा सफर जिंदगी का, सच्चाई कोई न जाने रे। लंबा सफर जिंदगी का, सच्चाई कोई न जाने रे। आंखें ऊपर को लगाओ, यीशु के पास तुम आओ रे। आंखें ऊपर को लगाओ, यीशु के पास तुम आओ रे। हालेलुया, ओ हालेलुया, हालेलुया, ओ हालेलुया, हालेलुया, ओ हालेलुया, हालेलुया, ओ हालेलुया। यीशु का मृत्यु हुआ है, पापों का अंत हुआ है। यीशु का मृत्यु हुआ है, पापों का अंत हुआ है। खुशियाँ वो बांट रहा है, दीदार हुई है। खुशियाँ वो बांट रहा है, दीदार हुई है। हालेलुया, ओ हालेलुया, हालेलुया, ओ हालेलुया, हालेलुया, ओ हालेलुया, हालेलुया, आसमान के तले, ज़मीन के ऊपर, आसमान के तले, ज़मीन के ऊपर। बख्शा नहीं, बख्शा नहीं किसी और को, बख्शा नहीं किसी और। यीशु जैसा नाम, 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 यीशु जैसा नाम। उसको खुदाए पाक ने बड़ा रुतबा दिया, उसको खुदाए पाक ने बड़ा रुतबा दिया। उसी वसीला से इंसान को आजाद किया, उसी के वसीला से इंसान को आजाद किया। कह रही है हर जुबान ज़मीन के ऊपर, कह रही है हर जुबान ज़मीन के ऊपर। बख्शा नहीं, बख्शा नहीं किसी और, बख्शा नहीं किसी और। यीशु जैसा नाम, यीशु
यीशु जैसा नाम, यीशु जैसा नाम, यीशु जैसा नाम। नाशाद बर्बाद लोगों को आजाद किया, नाशाद बर्बाद लोगों को आजाद किया। उसी मोहब्बत ने मीरा को शादाब किया, उसी मोहब्बत ने मीरा को शादाब किया। गुनगुनाती है फिजा ज़मीन के ऊपर, गुनगुनाती है फिजा ज़मीन के ऊपर। बख्शा नहीं किसी और को, बख्शा नहीं किसी और को। यीशु जैसा नाम, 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 यीशु जैसा नाम। बोझ तले दबे फतेहादों को आराम मिला, बोझ तले दबे फतेहादों को आराम मिला। जीवन की वीरान बगिया में एक फूल खिला, जीवन की वीरान बगिया में एक फूल खिला। गूंजती है ये सदा ज़मीन के ऊपर, गूंजती है ये सदा ज़मीन के ऊपर। बख्शा नहीं किसी और को, बख्शा नहीं किसी और। यीशु जैसा नाम, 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 यीशु जैसा नाम। जन्नत के हसीने ख्वाबों की ताबीर है वो, जन्नत के हसीने ख्वाबों की ताबीर। जो ना खत्म हो, जो ना खत्म हो कभी ऐसी जागीर है वो, जो ना खत्म हो कभी ऐसी जागीर है वो। मुस्कुरा रहा समा ज़मीन के ऊपर, मुस्कुरा रहा समा ज़मीन के ऊपर। जय हो। बख्शा नहीं किसी और को, बख्शा नहीं किसी और को। यीशु जैसा नाम, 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 यीशु जैसा नाम। हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। तारीफ हो। आइए दुआ मांगे। प्यारे खुदा बाप, हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं, हम तेरी सिताइश करते हैं। यकीनन हमारे दिल शुक्रगुजारी से लबरेज हैं खुदा, हमारी जानें तेरी बड़ाई करती हैं। हमारे अंदर जो कुछ है वो खुशी से फूला नहीं समाता खुदा। तेरे करम, तेरे रहम, तेरी मोहब्बत, तेरी शफकत, तेरी रहमत, तेरी वफादारी, तेरे वादों के लिए, तेरे उतरने के लिए, तेरे आने के लिए, तेरे छाने के लिए, तेरे मुर्दों में से जी उठने के लिए, तेरी खाली कब्र के लिए। प्यारे खुदा बाप, हम तेरी शुक्रगुजारी करते, हम तेरी तारीफ करते, हम तुझे सिजदे करते, हम तेरे कदमों को चूमते, हम तुझे मुबारक कहते, हम तेरे नाम को ऊंचा करते, तेरी सलीब का झंडा लहराते और खुदावन तेरे बड़े कामों का बयान और चर्चा करते। क्योंकि खुदा तुझसा कोई नहीं, तेरे बेटे जैसा कोई नहीं खुदा। आसमान के थले और जमीन के ऊपर कोई दूसरा नाम नहीं बख्शा गया जिसके वसीले से हम निजात पाए। हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं खुदा। हमा बले खल का राजदोर खुदा, दरताए दंदुल बरकान गिल असौर खुदा, यक्ता नहार खुदा, अब्बा बारी सरदर्दनाए शोलकेर, अब्बर खत अलमगोर खयास्तोशरी लहे तमान खुदा रबी तहा। हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं खुदा। हमा बिलख्ती बरुखम दरियस्तरोर खुदा, हम तेरी तारीफ करते
करते खुदावंद और तेरा शुक्र बजा लाते हैं खुदा। काश खुदावंद पाक खुदा हमारे हम वतनों की जिंदगियों में तेरा बेटा मसीह जलाल पाए खुदा। तेरा करम तेरा रहम खुदा हम इस खित्ते पर, अपनी जमीन पर, इस मुल्क के पाकिस्तान पर मांगते हैं खुदा। तेरी बादशाही आए, तेरा जलाल ज़ाहिर हो, तेरी इलाही मुदाखलत हो, तेरी कुदरत हमें अपनी लपेट में लिए रखे। अपने बच्चों को इसी खुशी में, इसी इत्मीनान में, इसी दलेरी, इसी जोश, इसी मसा में रुखसत कर खुदा। हम जहाँ कहीं जाएं हम तेरे गवाह बनकर जाएं खुदा। हमारे बदनों से तेरे नाम को जलाल मिलता रहे खुदा। ये ईमान और गहरा हो और मजबूत हो खुदा। ये ईमान बहुतों के लिए खुदा निजात का सबब बन जाए खुदा। आसमानी बाप अपने बच्चों को अपना आसमान खोलकर और ज़्यादा बरकत दे खुदावन पाक खुदा। और खुदावन तेरी हिमायत तेरे बच्चों को हासिल रहे, तेरी शफकत तेरी रहमत कभी तेरे बच्चों से जुदा ना हो खुदावन पाक खुदा। और हमारी आंखें तुझ ईमान के बानी और कामिल करने वाले मसीहा पर लगी रहें जहाँ से हमारी कुम्मक आती है। आसमानी बाप हम तेरी शुक्रगुजारी करते, तेरे बेटे के लिए खुदावन हम तेरा शुक्र अदा करते और तेरी सिताइश करते हैं। इन हदियाजात पर हम तेरी बरकत चाहते हैं जो तेरे दिए हुए में से खुशी के साथ, शुक्रगुजारी के साथ गुजराना गया है। हम खुदावन तेरी बरकत इस पर चाहते हैं खुदा। हम अपने बुज़ुर्गों के लिए, अपने जवानों के लिए, अपने बच्चों के लिए, अपने शीर खारों के लिए तेरी बरकत चाहते हैं। आलमगीर कलीसिया के लिए तेरी बरकत चाहते हैं। वतन अजीज़ के लिए तेरी बरकत चाहते हैं। अपने सदर पाकिस्तान के लिए, वज़ीर आज़म के लिए, इंतज़ाम करने वालों के लिए तेरी बरकत चाहते हैं। अपनी फोर्सेस के लिए, रेंजर्स के लिए, पुलिस के लिए हम खुदा बाप तेरी शुक्रगुजारी करते, तेरी बरकत चाहते हैं खुदा। और सब बातों में तेरा ही नाम जलाल और इज़्ज़त पाए। आज दिन के बाकी हिस्से में हमें संभाल और हमारी मदद फरमा खुदा। और अपने बच्चों को सलामती से रुखसत कर। जितने नाम तेरी पाक हजूरी में लिए गए, एक एक पर तेरी निगाह करम चाहते हैं खुदा। अपने बच्चों को छू कर शिफा और सलामती इनायत कर। हमारी दुआ सुन। हम तेरे प्यारे बेटे अपने खुदावंद यीशु मसीह के नाम से मांगते हैं, आमीन। अब हमारे खुदावंद यीशु मसीह का फजल, खुदा बाप की मोहब्बत, रूहुल कुद्स की रिफ़ाकत और शराकत हम सब के साथ, दुनिया के तमाम मुक़द्दसीन के साथ और आलमगीर कलीसिया के साथ अब से हमेशा तक होती रहे, आमीन आमीन। सबको सलाम। आप सबको ईद क़यामतुल मसीह मुबारक हो। इबादत बर्खास्त है।